बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में बात करेंगे कि निगरान वज़ीर आज़म की तकर्री के बाद क्या इलेक्शन बर वक्त होंगे। अब निगरान जो है वो लंबी निगरानी करने जा रहे हैं, तो इस हवाले से बात होगी। इसके अलावा बात होगी कि जो निगरान वज़ीर आज़म है उनकी तकर्री के बाद सरप्राइज़ किसको मिला, उस पर भी बात होगी। इसके अलावा बात होगी कि निगरान वज़ीर आज़म की तैनाती के बाद फसादात जन्म लेने लगे हैं, क्यों फसाद की जड़ बन रहे हैं नए निगरान वज़ीर आज़म, इस पर भी बात होगी। लेकिन सबसे पहले मैं आज़ादी से बात करना चाहूँगा। कल 14 अगस्त थी, हमने आज़ादी मनाई, लेकिन क्या हमने मुल्क हासिल करने के बाद आज़ादी भी हासिल की है? ये सवाल जो है वो सोचने से ताल्लुक़ रखता है। बल्कि महसूस होता है कि ऐसा कुछ नहीं है, कि हम ज़हनी तौर पर, हम सियासी तौर पर, हम माशरती तौर पर अभी भी आज़ाद नहीं हैं। हम ज़हनी ग़ुलामी की ज़ंजीरों में जकड़े हुए हैं अभी भी। और ऐसा ही मालूम होता है, आप सियासत को उठा के देख लें, कितने कठपुतली के राग अलापते हुए नज़र आए, सिलेक्टेड कहते हुए नज़र आए, किसी का आलाकार कहते हुए नज़र आए सियासी मुखालिफिन एक दूसरे को। फिर इसी तरह अभी निगरान वज़ीर आज़म का मामला हुआ, तो इस पर भी क्या सराहियाँ यही की जा रही हैं कि ये सियासी शख्सियात ने इनका नाम नहीं तजवीज़ किया है, बल्कि एकदम से आ गया। मैं इस हवाले से भी बात करूँगा। और जो राजा रियाज हैं उन्होंने भी इस हवाले से बात की, मैं उस पर भी आऊँगा। तो सबसे पहले जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आज़ादी जो है वो क्या है, कि आपको आज़ादी से हर किस्म का काम करने की आज़ादी हो, जैसा कि आप सियासी आज़ादी हो, आपको आप झंडे लेके निकलें पीटीआई के, पीपल्स पार्टी के, नून लीग के, किसी के भी, लेकिन ये भी आज़ादी आपसे छीन ली गई है। सिर्फ एक जमात को दबाने के लिए तमाम सियासी जमातों के झंडे जो हैं वो बाहर लहराने पर पाबंदी लगा दी गई है। हमने देखा तो ये किस किस्म की आज़ादी थी जो हमने कल मनाई। मैं ये सोचता हूँ, मेरा दिल कुड़ता है, बल्कि पर जैसे तमाम पाकिस्तानियों का दिल कुड़ता होगा कि ये हो क्या रहा है हमारे वतन में। हम बाजे भी बजा रहे थे, हम नारे भी लगा रहे थे, लेकिन क्या अंदर से वो खुशी एक महसूस हो रही थी? ये एक सोचने से ताल्लुक़ रखती है बात, कि क्या हम हकीकी तौर पे वाकई आज़ाद हैं? मुझे तो नहीं लगता ऐसे। अब एक मिसाल आपको मैं इसकी दे देता हूँ, ताज़ा मिसाल दे देता हूँ कि माइनस इमरान के चक्करों में इन्होंने वो जो पीसीबी ने जारी की है वीडियो लेजेंडरी क्रिकेटर्स की और जो उससे मुतल्लिका शख्सियात हैं उनकी, उनमें इमरान खान का नाम हटा दिया। आप अंदाज़ा करें कि एक बंदे ने वर्ल्ड कप जिताया, आपको 92 का वर्ल्ड कप जिताया, वो इकलौता वर्ल्ड कप जिताया 50 ओवर्स का। और आप आइडिया लगाएं, आप अंदाज़ा लगाएं कि उस बंदे की जो तस्वीर है, उसकी वीडियो है, वही मंदिर से गायब कर दी गई, वही उड़ा दी गई। इस कदर, यानी आप खेल में भी सियासत घुसा रहे हैं कि इतना बुग़्ज़, इतनी नफ़रत एक उस आदमी से आपको है कि आपने उस बंदे का नाम, जिसने इतनी खिदमत की क्रिकेट की, ज़ियाउल हक ने उसको रिटायरमेंट वापस लेने का कहा और उसके बाद वर्ल्ड कप खेला। अगर रिटायर ही हो जाता तो शायद वो 92 का वर्ल्ड कप ना खेलता, ना वो जीतता। तो अल्लाह ने उसको इज़्ज़त देनी थी। तो आप जो जिस बंदे को अल्लाह इज़्ज़त दे रहा हो, आप उससे कैसे उसकी इज़्ज़त छीन सकते हैं? मुझे तो ये समझ नहीं आती बात, कि आप किस खुश फहमी में, खुश गुमानियों में मुब्तला है, मुझे समझ नहीं आती ये बात। बहरहाल तो मैं आपको बता ही रहा हूँ कि ये आज़ादी की हालत है आपकी। अब एक निगरान वज़ीर आज़म आया है, उस पर यह क्या सराही हो रही है कि वो किसी का लाडला है। वो नवाज शरीफ का लाडला भी नहीं है, वो ज़रदारी का भी लाडला नहीं है, वो बीएनपी का भी लाडला नहीं है, वो मौलाना का भी लाडला नहीं है। अब वो आ गया है। और अगर ये कहा जा रहा है कि वो किसी का बंदा है, तो इसका मतलब ये है कि इलेक्शन दूर दूर तक नज़र नहीं आते, 9 माह तक। तो हमारे एक बहुत ही सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं लॉ के, इबादुल हक भाई, वो कहते हैं अपने आर्टिकल में, उनका आर्टिकल पढ़ा है, उस आर्टिकल में वो ये हवाला दे रहे हैं और बड़े टेक्निकल पॉइंट उठाए उन्होंने। वो कहते हैं कि सपोज इलेक्शन नहीं होते 9 महीने, तो सदर जो है उसका इंतखाब होना है, तो क्या अब सदर भी उतनी देर तक रहेंगे जब तक इलेक्शन नहीं होते, इंतखाबात नहीं होते? अगर सपोज 2 साल तक जो है वो इंतखाबात को इल्तिवाम में डाला जाता है, तो सदर ममलिकत भी यही होगा। क्योंकि देखें, जब नई हुकूमत आएगी फिर ही सदर का इंतखाब होगा। तो अगर वो इलेक्शन ही नहीं हो रहे, हुकूमत ही नहीं बन रही, तो फिर क्या होगा? फिर सदर तो वही रहेंगे, आरिफ अलवी रहेंगे। और इसके अलावा सेनेट में अगले साल इलेक्शन होने, वो कैसे होंगे? वो सूबाई सीटों की बुनियादों पर, कौमी असम्बली की सीटों की बुनियादों पर वो इलेक्शन होते हैं, वो कैसे होंगे? मुझे तो ये समझ नहीं आती कि वो कैसे होंगे। सूबाई असम्बली ही नहीं है आपके पास, तो आप कैसे वो इलेक्शन करेंगे सेनेट का? तो ये भी बहुत सारे सवाल आते हैं। तो बहरहाल अगर ये निगरान वज़ीर आज़म आ गए हैं और अपनी कबीना भी उनकी फ़ाइनल होने वाली है, करीब हो जाएगी फ़ाइनल, हो सकता है आज ही हो जाए, कल हो जाए, या जब तक आप तक व्लॉग पहुँचे तब तक हो गई हो, तो फिर ये ज़्यादा डिसाइड होगी बात कि अब आगे ऊँट किस करवट बैठेगा, कि इलेक्शन होंगे नहीं होंगे।
بہرحال یہ جو نگران وزیر اعظم ہیں انہوں نے لگتا ہے سب کو سرپرائز کر دیا، کیونکہ کسی نے نام تجویز تک نہیں کیا تھا، یا شاید آؤٹ آف دی باکس جان بوجھ کے رکھا گیا تھا اس نام کو، اور یہ نون لیگ ہے اس کو یہ آئیڈیا تھا کہ یہی آئیں گے، بلکہ ان کو آرڈر ہو گیا تھا کہ بھائی یہی آئیں گے نگران وزیر اعظم، اور آپ نے انہیں کا نام آگے دینا ہے. تو بہرحال یہ آگے نام آیا، اور کندھا کس کا استعمال ہوا؟ راجہ ریاض کا استعمال ہوا، کہ راجہ ریاض نے یہ نام تجویز کر دیا. حالانکہ راجہ ریاض کو یہی نہیں پتا تھا، وہ تو کہتے تھے کہ وہ غیر سیاسی شخص ہوگا نگران وزیر اعظم. یہ تو سیاسی شخص ہیں جو تعینات ہو گئے انوار الحق صاحب. تو اور پھر راجہ ریاض کا ایک اور بیان، وہ کیا ہے وہ بھی آپ سننے سے تعلق رکھتا ہے، اور آپ کو ہنسی آئے کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، مذاق کیا ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا گیا، سوال پوچھا گیا، اینکر نے سوال پوچھا کہ اب نگراں کابینہ کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یار میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا، میرا کام یہیں تک تھا انوار الحق کی نامزدگی تک، اب اس کے بعد انوار الحق جانے، نگراں کابینہ جانے اور اسٹیبلشمنٹ جانے. یعنی یہ دیکھ لیں انہوں نے بات کر دی، وہ راز تھا وہ اگل ہی دیا کہ ہوا کہ ایکچولی وہ ہوا ہی یہی ہے کہ نگران وزیر اعظم یہی ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ سے ہی فائنل کرنی ہے نگران کابینہ، پھر نگران وزیر اعظم بھی وہیں سے آیا ہوگا. یہ ایک سمجھنے والی سوچنے والی بات زیادہ نہیں ہے، آپ کو سمجھ آ جاتی ہیں چیزیں، آپ کڑیاں جوڑے نا آپ کو سمجھ آ جاتی ہیں چیزیں کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے. یہی وجہ ہے نا، دیکھیں سوالات تو اٹھ رہے ہیں، اختر مینگل سوال اٹھا رہے ہیں کہ جی نواز شریف کو خط لکھ رہے ہیں، ان کو پتا ہے اسی کو خط لکھنا ہے، یہ تو کٹ پتلی ہے شہباز شریف، اس کو تو بات کرنے سے کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. وزیر اعظم ہے، نام کا وزیر اعظم ہے، پیچھے تو ڈورے وہی ہلا رہے ہیں نا، جس طرح عمران خان پہ الزام لگتا تھا کہ بزدار کی جو ڈورے ہیں وہ ہلا رہے ہیں عمران خان. اسی طرح یہ انہوں نے ان کو خط لکھا اور کہا کہ جی دیکھیں آپ نے تو آخری کیل ٹھوک دیا. اب تو ان کو سیاسی گورکن کہا ہے انہوں نے آج اسٹیٹمنٹ میں کہ شہباز شریف کو میں نے کہا تھا کہ نہ بنائے اس طرح کا وزیر اعظم، لیکن وہ تو گورکن وزیر اعظم لانا چاہ رہے ہیں، اور گورکن وزیر اعظم کہہ دیا ہے ان کو انوار الحق کو. اسی طرح وہ ایمن ولی خان اس نے کہہ دیا کہ بھئی یہ تو زیادتی ہو گئی ہے، یہ تو جمہوریت پر شمخون مارنے والی بات ہے. تو یہ باتیں ہو رہی ہیں، اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے نا، کچھ نہ کچھ تو پنگا ہے نا، کچھ نہ کچھ تو لوچا ہے نا. تو ایوی نہیں آواز اٹھ رہی، کوئی وجہ ہے صرف اس لیے کہ نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. تو اس طرح تو نہیں ہوتا، اس طرح تو نہیں ہوتا، اس طرح تو نہیں ہوتا، اور نہ اس طرح ہوگا. لیکن بات سمپل سی یہ ہے کہ اگر یہ اس طرح لٹکانا چاہ رہے ہیں الیکشن کو، صرف اس آڑ کے اندر کہ عمران خان کو بٹھانا ہے، جو کہ نظر آ رہی ہے چیزیں کہ اس کا نام آپ ویڈیو سے بھی اڑا رہے ہیں، اس کا کام، اس کی ویڈیو، اس کی امیج، لیکن لوگوں کے دلوں سے کیسے مٹاؤ گے جو نقش ہوئے ہوئے ہیں. ابھی بھی ٹویٹر پر ٹرینڈ چلتے ہیں عمران خان حامی، تو آپ کیسے اس کو مٹائیں گے؟ یہ بات جو ہے نا، یہ سمجھ نہیں آ رہی. یہ تو گیم سب کے ہاتھ سے نکل گئی ہے. اب یہ کس منہ سے الیکشن کی ڈیمانڈ کریں گے یہ نون لیگ والے، پیپلز پارٹی والے، جب یہ کہیں گے کہ جب آپ سے کہا گیا تھا کہ آپ نے پنجاب اور کے پی میں الیکشن کروانے اور تب آپ نے یہ الیکشن نہیں کروائے تھے، تو اب آپ تو کہنے والے نہیں بنتے، آپ کس منہ سے یہ بات کریں گے؟ تو بات تو ٹھیک ہے کہ یہ کس منہ سے بات کریں گے. یہ صرف اس وقت سے بھاگ رہے تھے کہ جی عمران خان جو اس ٹائم مقبول ہے اور یہ آگے تو مسئلہ کریٹ ہو جائے گا. پھر انہوں نے آ کے مقبولیت کا وہ بھی سو کالڈ ایکسپوز کرنے کی کوشش کی تو یہ مقبول تھے، یہ مقبول تھے، تو کچھ مقبولیت ہی نہیں ہے. تو ہم تو اترنے کے لیے تیار الیکشن میں، لیکن اب الیکشن میں میرے خیال سے کوئی اتر نہیں سکتا، نہ اترنے دیا جائے گا نا، اس لیے اترنے نہیں دیا جائے گا. لیکن یہ ملک کے ساتھ مذاق ہے، ملک کی سیاست کے ساتھ مذاق ہے، اور یہ اس بات پر مہر لگا رہا ہے کہ ہمارا جو ملک ہے وہ سیاسی طور پر آزاد نہیں ہے. ہم تو آزاد ہو گئے ہیں، لیکن ہم اب بھی سیاسی طور پر اور معاشرتی طور پر غلام ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.